वालेकुम। मैं शाहिद रशीद हूँ और पिछली वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि चंगेज़ ख़ान कौन था। जैसे जैसे चंगेज़ ख़ान बड़ा होता जा रहा था वैसे वैसे अपने कबीले की रवायात और वही ताकतवर जिसामत उसकी होती जा रही थी, जिसकी वजह से उसका कबीला जो है वो काफ़ी परेशान था जो उसे छोड़ के जा चुके थे लोग, कि वो कभी भी जो सरदारी है वो वापस मांग सकता है। इस वजह से चंगेज़ ख़ान के कैंप उन्होंने हमला कर दिया था और हमले के बाद क्या हालात बने आज हम लोगों ने इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन करनी है। जब कैंप पर हमला किया गया तो उसके साथ ही बिल्कुल बेखबर नहीं थे और ना ही तमोजन बेखबर था। तमोजन ने कैंप के गिर्द एक मजबूत बाड़ और एक दीवार सी बना रखी थी। इसी बाड़ के पीछे पोजीशन लेकर उन्होंने कुछ देर हमला करने वालों को रोके रखा। हमला आवर भी कोई तादाद में नहीं थे, सो उन्होंने लंबे मुकाबले के बजाय मुतालबा किया कि अगर वो सिर्फ तमोजन को उनके हवाले कर देते हैं तो उनको कुछ नहीं कहा जाएगा। लेकिन कैंप मौजूद लोगों में से किसी एक ने भी इस मुतालबे को नहीं माना और मौका मिल ही गया। तमोजन एक घोड़े पर सवार होकर कैंप के पीछे से निकलकर जंगल की तरफ भाग निकला। हमलावरों ने उसे भागते देखा तो उसके पीछे चल दिए। उसकी जान को सख्त खतरा था, लेकिन फिर भी वो बचकर एक घने जंगल में जा पहुंचा और छुप गया। उसके दुश्मन ने जंगल के उस हिस्से को घेरे में ले लिया और इंतज़ार करने लगे कि तमोजन कब भूख प्यास से निढाल होकर बाहर निकले और वो उसे पकड़ लें। द सीक्रेट और हिस्ट्री ऑफ मंगोल्स के मुताबिक तमोजन ने बग़ैर कुछ खाए पिए पहले 3 दिन और 3 रातें गुजारी। चौथे रोज़ वो निकलने लगा तो घोड़े की ज़ीन गिर गई। उसने इसे एक गैबी इशारा समझा और जंगल से बाहर नहीं आया और अगले 3 दिन भी वहीं पर बैठा रहा। वहाँ कुछ भी ऐसा न था जो इंसान खा सके। नहीं मालूम वो कैसे पेट भरता रहा, पत्ते खाता रहा, दरख्तों की खाल चबाता रहा। जो भी था उसने दौरान ज़िंदगी की डोर टूटने नहीं दी। फिर 4 दिन बाद वो बाहर निकला, मगर अब की बार फिर ये हुआ कि घने जंगल से निकलते हुए उसके रास्ते में एक सफ़ेद चट्टान गिर गई। तमोजन फिर इसे गैबी इशारा समझकर वापस चला गया। उसने 3 दिन और जंगल में चुप कर गुजार दिए, लेकिन अब भूख और प्यास उसके बस से बाहर होती जा रही थी। हर कीमत पर जंगल से निकल जाना चाहता था। वैसे भी वो ये समझ रहा था कि अब तक उसके दुश्मन मुहासरा छोड़ कर जा चुके होंगे। चुनाचे उसने अपना चाकू निकाला और जिस जगह चट्टान गिरने से रास्ता बंद हुआ था उसके इर्द गिर्द की झाड़ियाँ काटी और वो जंगल से बाहर निकला। मगर उसके दुश्मन कहीं नहीं गए थे, बाहर ही खड़े उसका इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने तमोजन को कैदी बना लिया और साथ ले गए। अब तमोजन की ज़िंदगी और मौत उन्हीं के हाथ में थी, लेकिन जल्द ही उन्होंने फ़ैसला किया कि वो तमोजन को फ़िलहाल कैद में ही रखेंगे, कत्ल नहीं करेंगे। दुश्मन ने उसके गले में लकड़ी का एक बड़ा शिकंजा कस दिया था ताकि वो भाग न सके, और इसी खुशी में उन्होंने एक जश्न मुनक्किद किया। इस जश्न में तमोजन भी था, मगर शिकंजे में जकड़ा हुआ था। उसकी जंजीर एक नौउम्र लड़के के हाथ में थी। तमोजन के इर्द गिर्द कबीले के लोग नाच रहे थे, लेकिन जल्द ही कबीले के लोग इधर उधर बहकने लगे और उस वक़्त तमोजन मौका तलाश करने लगा और मौका पाकर उसने शिकंजा निकाला और जंजीर पकड़ने वाले लड़के के सर पर लगा। उस लड़के के हाथ से जंजीर छूटी और तमोजन भाग निकला। जख्मी लड़के ने शोर मचा दिया, लेकिन जश्न में मसरूफ़ लोग मदहोश थे। जैसे ही उन्हें पता चला वो हरकत में आए और उसे ढूंढने लगे।
چاندنی رات تھی، دور دور تک ہر چیز دکھائی دے رہی تھی، اور تموجن کی گردن میں شکنجے کا جو حصہ رہ گیا تھا وہ بھی بہت بھاری تھا۔ اس کا بچنا بظاہر ناممکن تھا۔ قبیلے والوں کو یقین تھا کہ وہ بچ کر زیادہ دور نہیں جا سکتا، لیکن ایک ایک جگہ دیکھنے کے باوجود انہیں تموجن نہیں ملا۔ آخر وہ گیا کہاں تھا؟ دراصل ہوا یہ تھا کہ وہ خیمے سے زیادہ دور گیا ہی نہیں تھا۔ وہ قریب ہی ایک ایسی ندی میں لیٹ گیا تھا جہاں پانی بہت کم تھا، مگر پھر یہ ہوا کہ اسے ایک شخص نے ندی میں چھپے ہوئے دیکھ لیا، مگر یہ شخص تموجن کا ہمدرد نکلا۔ اس نے خبر پھیلانے کے بجائے تموجن کو چھپنے میں مدد کی اور اپنے بھائیوں کے پاس جانے کا مشورہ دیا، اور خود خاموش رہا اور خیمے میں آ گیا۔ اب کچھ دیر بعد اس کے خیمے میں کوئی داخل ہوا۔ یہ تموجن ہی تھا، کیونکہ اسے اس کی مدد چاہیے تھی، کیونکہ وہ گردن میں پڑے شکنجے کے ساتھ آسانی سے حرکت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ شخص ایک بار پھر کام آ گیا اور اس کے بیٹوں نے وہ شکنجہ اتار کر جلا دیا۔ اسی دوران تموجن کو ڈھونڈنے والے اسی طرف آ رہے تھے۔ اس ہمدرد کے گھر والوں نے تموجن کو گھر کے پیچھے پڑے ایک ڈبے میں چھپا دیا اور اوپر اون ڈال دی۔ ڈھونڈنے والے اس اون تک بھی آ پہنچے اور اون ہٹانے لگے اور اس کے نیچے دیکھنے لگے، اس سے پہلے کہ وہ تموجن کو ڈھونڈ نکالتے۔ لیکن ایسے میں ہمدرد کی ہوشیاری کام آ گئی۔ اس نے دیکھا کہ تلاشی لینے والے پسینے سے بھرے ہوئے ہیں۔ اتنی گرمی میں جب اون کے پاس کھڑا نہیں ہوا جا رہا، جب اون کے پاس کھڑا ہونا مشکل ہو رہا ہے، تو کوئی اس میں کیسے چھپ سکے گا؟ ہمدرد نے کہا۔ یہ کہنا تھا کہ وہ تلاش چھوڑ کر وہاں سے چل نکلے۔ تموجن ایک بار پھر بال بال بچ گیا تھا۔ اس ہمدرد نے اسے سفر کے لیے گھوڑی دی، کچھ کھانا دیا، ایک کمان اور 2 تیر بھی دیے۔ جب تموجن اپنے کیمپ کے پاس پہنچا جہاں وہ رہا کرتا تھا، تو دیکھا کہ اب وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے گھر والے حملوں کے خوف سے کہیں اور جا چکے تھے، مگر وہ ایک ماہر کھوجی تھا۔ اس نے راستے میں گھوڑوں کے ٹاپوں کے نشان دیکھے اور آخرکار وہ اپنے گھر والوں تک پہنچ گیا۔ اس کے بعد وہ پہاڑوں کی طرف نکل پڑے تاکہ دشمن انہیں ڈھونڈ نہ پائیں۔ وہ وہاں ٹھہرے جو بہت محفوظ جگہ تھی، مگر بھوک مٹانے کا مسئلہ بہت بڑا تھا، حتیٰ کہ کئی بار انہیں چوہے بھی کھانے پڑے۔ کئی دفعہ ڈاکوؤں کے حملے بھی ہوئے، لیکن وہ دن گزارتے رہے۔ پر اس سب میں یاد رکھیں کہ تموجن کی ایک منگیتر بھی تھی۔ اب تموجن 16 برس کا ہو چکا تھا۔ وہ اپنے سسر کے گھر جا پہنچا، جہاں اس نے بورتے سے شادی کی اور گھر واپس چلا آیا۔ اس نے ایک نئی شروعات کر دی، لیکن اسے خبر نہیں تھی کہ اس کی دلہن اور شادی پر ملنے والی قیمتی پوستان اسے کس طرف اور کس موڑ کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ تموجن خانہ بدوشی کی زندگی گزار رہا تھا۔ کبھی دریا کے اس کنارے تو کبھی دریا کے اس کنارے زندگی گزرتی جا رہی تھی، اور جنگلی جانوروں اور مچھلیوں پر ان کا گزارا تھا۔ پھر ایک دن اسے معلوم ہوا اور معاملات کس طرح سے آگے چلے اور کیسے تموجن سے چنگیز خان کی طرف گیا، اس کا وہ سفر انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے رفتہ رفتہ، آہستہ آہستہ۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، اور اگر یہ کاوش پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔